पंजाब हुकूमत ने 4 अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए। स्पेशल सेक्रेटरी मवासलात जनूबी पंजाब मोहम्मद जाहिद अकरम को OSD बना दिया गया। वसीम हमीद डिप्टी कमिश्नर मुल्तान तैनात, मोहम्मद अली बुखारी को डिप्टी कमिश्नर खानेवाल तैनात कर दिया गया है। तैनातियों के हवाले से तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं। डिप्टी ब्यूरो चीफ हसन रजा हमारे साथ मौजूद हैं। जी हसन, बताइएगा अहम तबादले किए गए हैं। तो आपको बताया जा रहा है पंजाब हुकूमत ने 4 अफसरान के तकर्रुर और तबादले कर दिए। स्पेशल सेक्रेटरी मवासलात जनूबी पंजाब मोहम्मद जाहिद अकरम को OSD बना दिया गया है। वसीम हमीद डिप्टी कमिश्नर मुल्तान तैनात कर दिए गए हैं। ब्यूरो चीफ हसन रजा ने हमें ज्वाइन किया है। तफसीलात जानने के लिए उनसे बात कर लेते हैं। जी हसन, बताइए। पंजाब हुकूमत ने 4 अफसरान के तकर्रुर तबादले के इक़दाम जारी किए हैं। मोहम्मद जाहिद अकरम जो कि स्पेशल सेक्रेटरी कम्युनिकेशन वर्क डिपार्टमेंट साउथ पंजाब तैनात है, इनका तबादला करते हुए इनको SNJD में रिपोर्ट करने के इक़दाम जारी किए गए हैं। कैप्टन रिटायर्ड रिजवान कदीर जो कि डिप्टी कमिश्नर मुल्तान तैनात थे, इनका तबादला करते हुए इनको स्पेशल सेक्रेटरी कम्युनिकेशन वर्क डिपार्टमेंट साउथ पंजाब तैनात कर दिया है। वसीम हमीद जो कि डिप्टी कमिश्नर खानेवाल से, इनका तबादला करते हुए इनको डिप्टी कमिश्नर मुल्तान तैनात किया है। मोहम्मद अली बुखारी जो कि एक्टिंग इंचार्ज पे एडिशनल सेक्रेटरी बजट फाइनेंस डिपार्टमेंट पंजाब तैनात थे, मोहम्मद अली बुखारी को डिप्टी कमिश्नर खानेवाल के अहदे पर तैनात कर दिया है। इस हवाले से महकमा सरकी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। हसन, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। आइंदा माली साल के बजट में अवाम को रिलीफ देने के बारे में सिफारिशात का ये मामला है। पार्टी ज़राए के मुताबिक 200 यूनिट वाले बिजली सार्फिन को रिलीफ देने के हवाले से तजावीज़ एजेंडे में शामिल कर ली गई हैं। फलाही मंसूबों के हवाले से इजलास में तफसीली मुशावरत की गई। इजलास में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वफाकी वज़रा समेत दीगर ने शिरकत की। तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन, बताइएगा। देखिए, मुस्लिम लीग नून के काला सती होने वाले इजलास में आइंदा माली साल के बजट में अवाम को रिलीफ देने बारे सिफारिशात का जायजा लिया गया। इजलास में 3 एजेंडे जो है वो 3 नकाती एजेंडे पर तफसीली मुशावरत और पार्टी कायदीन को ब्रीफिंग दी गई। इजलास में वफाकी और सूबाई सतह पर सरकारी अखराजात में कमी के हवाले से भी मामला ज़ेर गौर लाए गए और इजलास में 200 यूनिट वाले बिजली सार्फिन को रिलीफ देने के हवाले से तजावीज़ इजलास का एजेंडे में शामिल थी। इस पर जो है तजावीज़ का जायजा लिया गया। IMF के प्रोग्राम और फ्लाई मनसूबों के हवाले से इजलास में तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस इजलास में वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ इस इजलास में मौजूद थी और 3 घंटे तवील मुशावरती इजलास में ये तय किया गया कि वफाकी और सूबाई महकमों की कारकर्दगी का जहाँ पर जायजा लिया जाएगा वहाँ पर अखराजात को कम किया जाएगा। IMF की शराइत पर सख्ती से अमल दरामद किया जाएगा और इजलास में शिरकत करने वाले वफाकी वज़रा और सेक्रेटरीज ने अपने अपने महकमों की जानिब से महकमाना जो है मुमकिन रिलीफ इक़दाम की तजावीज़ भी पेश की। पार्टी कायदीन ने अवामी मुशावरत से मुमकिन रिलीफ बारे अपनी अपनी तजावीज़ पेश की। इजलास में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने अपनी सूबाई हुकूमत की जानिब से भरपूर रिलीफ फराहम करने के इक़दाम जो हैं वो भी तजवीज़ किए गए। ठीक है, बहुत शुक्रिया हसन। MS जिनाह अस्पताल का मरीज़ के लवाहिकीन से झगड़ा। MS डॉक्टर याहिया सुल्तान एमरजेंसी में आए। मरीज़ ने लवाहिकीन ने नाकिस इंतज़ामात का शिकवा किया, जिस पर झगड़ा हो गया। डॉक्टर याहिया सुल्तान की मरीज़ के लवाहिकीन से तल्ख कलामी, गालम गलोच नौबत हाथापाई तक जा पहुँची। मरीज़ के साथ आए डॉक्टर्स ने MS की मिन्नत समाजत करके मामला ख़त्म करवाया। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, बताइएगा कि अगर नाकिस इंतजामात का शिकवा किया गया तो MS की जानिब से इस तरह का रवैया क्यों अपनाया गया? रवैया जो था वो बिल्कुल ठीक नहीं था, क्योंकि जूनियर डॉक्टर के साथ साथ आप जो सीनियर जो डॉक्टर हैं उनकी तरफ से भी इस तरह का रवैया सामने आया है कि MS जिनाह अस्पताल जो कि MS का हेड है वो मरीजों से के लवाहिकीन से जो है उसका झगड़ा हुआ है। जिनाह अस्पताल MS सेक्टर ये सुल्तान एमरजेंसी में आए मरीजों के लवाहिकीन ने नाकस इंतजाम और पैरामेडिकल स्टाफ का जो रवैया था, जो बदअखलाकी थी, उसका जो है वो MS से शिकवा किया, जिस पर जो है वो झगड़ा हो गया। डॉक्टर ये सुल्तान मरीजों के साथ के लवाहिकीन से जो है वो तलख कलामी शुरू हो गई और उसके बाद जब मरीजों के लवाहिकीन ने भी तलख कलामी से बात की तो उसके बाद जो बात गालम गलोच और हाथापाई तक जो है वो पहुँच गई। और सामने आने वाली वीडियो में देखा जा सकता है कि डॉक्टर ये सुल्तान जो हैं वो मुकम्मल तौर पर गुस्से में आते हैं और उसके बाद जो है वो जो है ठीक है मुदस्सिर। मेट्रो बस पर काम करने वाले सफाई वर्कर्स पर एक और मुसीबत आन पड़ी। मेट्रो बस पर सफाई की जिम्मेदारी संभालने वाली कंपनी का मुलाजमीन से नारवा सलूक।
صفائی کمپنی SEMC نے میٹرو بس کے صفائی ورکرز کو تنخواہ ادا نہیں کی۔ میٹرو بس کے بیشتر صفائی ورکرز گزشتہ 2 ماہ سے تنخواہوں سے محروم ہیں، جبکہ نجی کمپنی تزابیہ کا کہنا ہے کہ فنڈز کے اجراء کے بعد ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی کی جائے گی۔ تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، بتائیے گا۔ یہ میٹرو بس پر کام کرنے والے صفائی ورکرز پر ایک اور مصیبت آن پڑی ہے۔ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کی کانٹریکٹر کمپنی کی جانب سے تاحال ملازمین کو تنخواہ ادا نہ کی گئی۔ میٹرو بس پر صفائی کی ذمہ داری سنبھالنے والی کمپنی کی جانب سے اپنے ہی ملازمین کے ساتھ یہ ناروا سلوک برتا جا رہا ہے۔ صفائی کمپنی SEMC نے میٹرو بس کے صفائی ورکرز کو گزشتہ 2 ماہ سے تنخواہوں کی ادائیگی نہیں کی۔ میٹرو بس کے صفائی ورکرز نے تنخواہ نہ ملنے پر بارہا احتجاج بھی کیا اور اب تنخواہیں نہ ملنے پر ایک مرتبہ پھر یہ جینیٹوریل کا جو کام ہے وہ کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر نوٹس لیتے ہوئے کانٹریکٹر کو 1 روز میں تنخواہیں ادا کرنے کی ہدایت کی ہے، جبکہ دوسری جانب نجی کمپنی SEMC انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اتھارٹی نے ابھی تک ان کے فنڈز ہی جاری نہیں کیے۔ فنڈز کا اجرا ہوگا پھر ملازمین کو تنخواہیں ادا کی جائیں گی۔ شہر میں شدید گرمی کا راج برقرار ہے۔ درجہ حرارت 46 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے رات کے اوقات میں آندھی کے امکانات ظاہر کر دیے ہیں۔ اسی پر مزید بتا رہے ہیں سہیل کیسر۔ دیکھیں، لاہور میں جو ماہ مئی کے دوران زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کا ریکارڈ ہے وہ 1944 میں قائم ہوا تھا، جب لاہور کا ٹیمپریچر 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا تھا، اور اس کے بعد سے اب تک یہ ریکارڈ ٹوٹ نہیں سکا۔ اور جو محکمہ موسمیات ہے اس کے ماہرین کے مطابق اس سیزن کے دوران بھی اس ریکارڈ کے ٹوٹنے کا کوئی امکان نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود گرمی کی شدت بہت زیادہ محسوس ہو رہی ہے، اور اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ دراصل جو کم سے کم ٹیمپریچر ہے وہ بھی 29 اور 30 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان جا پہنچا ہے۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 45 اور 46 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان جا پہنچا ہے، تو سپین بہت طویل ہو گیا ہے، اور دن کے جو اوقات ہیں جب گرمی بہت زیادہ محسوس ہوتی ہے وہ دورانیہ بہت زیادہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے گرمی کی شدت بہت زیادہ محسوس ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہیٹ ویو کا دورانیہ ہے وہ بھی کافی طوالت اختیار کر گیا ہے، اور یہ تمام عوامل مل کر شہریوں کو نڈھال کر رہے ہیں۔ یہ صورتحال ہے جی لاہور میں موسم کی، اور اسی تناظر میں ہم ہمیشہ اپنے ناظرین سے یہ کہتے ہیں کہ خود اپنی حفاظت کیجیے، خود کو گرمی کی شدت سے بچائیے، اور اس کے لیے جو بھی ممکن اقدامات ہو سکتے ہیں وہ ضرور اٹھائیں، اور سب سے زیادہ یہی ہے کہ بلا ضرورت گھروں سے نہ نکلیں، اور نکلتے ہیں تو پھر سر اور گردن کو ڈھانپ کر نکلیں، اور مشروبات زیادہ استعمال کریں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ معیاری ہونے چاہیے۔ فالسے کا جو جوس ہے یا پھر آڑو کا جوس ہے بہت اچھا گھر میں بنایا جا سکتا ہے، اس کو استعمال کیجیے، اور بازار کے غیر معیاری مشروبات سے گریز کیجیے۔ شکریہ سہیل۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ شہر میں شدید گرمی کا راج برقرار ہے۔ میڈیکل ماہرین نے دل کے مریضوں کو گرمی سے بچنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ کارڈیولوجسٹ ڈاکٹر عامر بندیشا کا کہنا ہے کہ دل کے مریض شدید دھوپ میں باہر نکلنے سے گریز کریں۔ شدید دھوپ میں دل کے مریض کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں سجاد حسین سے، جو اس وقت ڈاکٹر عامر بندیشا کے ساتھ ہیں۔ جی سجاد، بتائیے گا کیا کہنا ہے ڈاکٹر صاحب کا؟ جی بالکل جی، شدید گرمی ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے جو ہیٹ ویو کا محکمہ موسمیات کی جانب سے اور محکمہ صحت کی جانب سے ہیٹ ویو کا جو ہے وہ الرٹ جاری ہے۔ اس حوالے سے جو ہے ہم کارڈک فزیشن ڈاکٹر عامر بندیشا کے ساتھ موجود ہیں۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ اس شدید گرمی کے اندر جو ہے وہ دل کے مریضوں کو کیا تکالیف ہو سکتی ہیں، اور ان کو اس سے گرمی سے بچنے کے لیے کیا احتیاط کرنا چاہیے۔ جی ڈاکٹر صاحب، ہیٹ ویو میں شدید گرمی میں دل کے مریضوں کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیں۔ بہت شکریہ۔ جو دل کے پیشنٹ سٹیبل ہیں، ریلیٹیولی ٹھیک چل رہے ہوتے ہیں دوائیوں کے اوپر، شدید سردی یا شدید گرمی میں ان کی طبیعت کے بگڑنے کا رسک ہوتا ہے۔ اس کی وجہ بلڈ پریشر کی فلکچویشن ہے اور دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا ہے۔ جب آپ گرمی میں جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے۔ تو اس میں جو سٹیبل پیشنٹ ہیں، خاص طور پہ جو ہارٹ فیلر کے ہیں اور بارڈر لائن پیشنٹ ہوتے ہیں، ان کی طبیعت بگڑتی بھی ہے، اور ان کے بعض اوقات کچھ پیشنٹس کے گلے وغیرہ بھی خراب ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں ہماری یہی ریکمنڈیشن ہے کہ پیشنٹ کم سے کم دھوپ میں نکلیں، اپنے آپ کو چھاؤں میں رکھیں، اور اگر کوئی کام کرنا ہے تو ارلی مارننگ یا شام کو جب سورج تھوڑا ڈھل جائے۔ ڈاکٹر صاحب، کارڈک کے مریض کو اگر ایمرجنسی ہے، باہر نکلنا ضروری، تو کیا احتیاط کرنی چاہیے؟ ارلی مارننگ یا شام کو آئے، اپنے سر کو ڈھانپ کے رکھے، اور آپ پانی کی ایک بوٹل وغیرہ اپنے پاس رکھیں، اور مناسب مقدار میں پانی استعمال کریں۔
बहुत ज़्यादा एक्सेस ना करें। अगर आपको स्वेटिंग हो रही है तो फिर आप पानी का इस्तेमाल मुनासिब करें। जी, जैसा कि आपने सुना, डॉक्टर साहब का कहना है कि हीट व्यू और शदीद गर्मी में जो दिल के मरीज हैं उनको क्या एहतियात करनी चाहिए, पानी साथ रखा जाए और शदीद गर्मी में निकलने से परहेज किया जाए। अगर फिर भी दिल के मरीज बाहर निकलना चाहते हैं तो वो गर्मी कम होने की सूरत में निकल सकते हैं और एहतियाती तदाबीर अपनाकर साथ निकलें। जी जी शुक्रिया सजाद।